बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर है कि चाइना ने भारत को औकात याद दिला दी है कि ये तुम्हारी औकात है। नाज़रीन, एक तरफ तो भारत जंग के लिए जो है वो कोशिशें कर रहा है कि जी हम जंग करने जा रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब चाइना ने पाकिस्तान को नरेंद्र मोदी से मुलाकात से पहले ही बड़ा खौफनाक हथियार हवाले कर दिया और कहा जी अब आओ पाकिस्तान पर अटैक करने के लिए। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन है, चीन के वजीर खारजा वांग जी इस वक्त भारत के दौरे पर हैं और भारत के दौरे पर जो कुछ चाइना ने भारत के साथ किया है नाज़रीन, ये अब भारत के लिए बड़ी शर्मिंदगी का बायस है। ये तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। जबकि नाज़रीन, भारत के साबिक एयर चीफ ने जंग से पहले ही भारत की तमाम जो सलाहियतें हैं उनको खोल दिया है। इनके हाल का जो बनाया हुआ तीजाज त्यारा है उसका पोस्टमार्टम कर दिया है कि इसके अंदर क्या कैपेबिलिटीज़ हैं। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो चीन के वज़ीर ख़ारजा हैं वांग यी, वो इस वक्त भारत के दौरे पर हैं और भारत के दौरे पर जब वो पहुंचे तो जिस तरह से उनका भारतीयों ने इस्तकबाल किया, जिस तरह से उन्होंने उनको वेलकम किया, वो यूँ लग रहा था कि जैसे यही वो भारतीय थे जो आज से चंद साल पहले ही जो है वो कह रहे थे जी कि बाइकाट चाइना, चाइनीज के प्रोडक्ट का हम बाइकाट करेंगे, और आज जो है वो चाइना से तिजारत की भीख मांग रहे हैं कि जब डोनाल्ड ट्रंप ने इनको औकात याद दिलाई है। तो नाज़रीन, जो इनके सिक्योरिटी के मशीर हैं अजीत डोवल, उसकी मुलाकात हुई है और नाज़रीन उसकी शक्ल से साफ पता लग रहा है कि जैसे इंतहाई शर्मिंदा सा, बॉडी लैंग्वेज बड़ी जो है वो डाउन और बिल्कुल जैसे अपने घर में जिसे भीगी बिल्ली की तरह का ये बना हुआ था। तो वांग जी जो है उसने उसकी कमर थपकाई और उसे हौसला दिया कि मैं तुम्हारा बाप हूं फिर भी, और अपने बाप से पंगा मत लो। उन्होंने कहा जी कि दुश्मनी नहीं, हम ट्रेड करते हैं मिलके। और नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जब चीनी फौजियों ने भारतीय फौज को मारा पीटा था और इनके 20 फौजी मारे थे, उस साल भी तकरीबन इन्होंने बहुत बड़े लेवल पे इन्होंने तिजारत जो है वो की थी। 100 अरब डॉलर की तिजारत जो है वो तब भी हुई थी चाइना और भारत के दरमियान। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत की चाइना मजबूरी है। लेकिन वैसे इन्होंने जो अमेरिका ने इनकी जो है दुम पे हाथ फेरा हुआ था, तो ये चाइना को अकड़ रहे थे, उनको आंखें दिखा रहे थे। तो चाइना जो है उसके पास अब ये गए हैं और चाइना से कहा जी कि हमारे साथ ट्रेड करें, हम तो मर जाएंगे। हमें तो अमेरिका ने जवाब दे दिया है। तो अब जो है ये औकात में नाज़रीन आए हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, इसी दौरान जो है वुहान के अंदर एक बड़ी और अहम तरीन मीटिंग होती है और उस मीटिंग के अंदर पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है वो वहाँ पे मौजूद है। और वहाँ पे तकरीब किस चीज़ की हुई नाज़रीन, भारत इस बार जो है वो जो बहरी महाज है उस पर इत्तलात ये आ रही है, इंटेलिजेंस इत्तलात ये आ रही हैं कि भारत बहरी महाज पर चढ़ाई करने की कोशिश करेगा। बज़ाहिर वो अपनी तैयारियां दिखाएगा कि वो कर रहा है तैयारियां यहाँ पे, यानी जो ज़मीनी महाज है, लेकिन बहरी महाज से वो चढ़ाई करेगा। लेकिन नाज़रीन, इसका जवाब जो है वो चाइना ने इस अंदाज में दिया है कि चाइना ने अपना खौफनाक हथियार जो है अंगूर क्लास की तीसरी आबदोज वो पाकिस्तान के हवाले कर दिया। पाकिस्तान को ये आबदोज जो है वो दे दी है। ये नाज़रीन बड़ी तबाहकुन आबदोज है जिसके बारे में भारत को क्या किसी को भी इंफॉर्मेशन डिक्लासिफाइड नहीं की गई कि ये क्या क्या कुछ कर सकती है। ये अंगूर क्लास की बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सलाहियतें हैं इसकी। बहरहाल जो चीज़ें सामने बताई जाती हैं वो और होती हैं और जो अंदर खाते होती हैं उसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। जिस तरह से PL-15 मिसाइल है, जो उसका एक्सपोर्ट वर्जन है, उसकी बजाय ओरिजिनल जो चाइना इस्तेमाल करता है वो पाकिस्तान को दिया गया, जिसकी रेंज के बारे में भारत को अंदाजा ही नहीं था कि पाकिस्तान किस तरह से इनको सरप्राइज करेगा। तो एक तरफ ये हो गया, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन भारत, आपको हमने बताया था कि अमेरिका ने कहा जी कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो सिचुएशन चल रही है उसके ऊपर हम मुसलसल हर लम्हा नज़र रखे हुए हैं और कशीदगी जो है वो बहरहाल बढ़ रही है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चले नाज़रीन कि भारत के साबिक एयर चीफ जो हैं देवेंद्रा, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा जी कि भारत का 2019 के अंदर जो इन्होंने MiG-21 जंगी तैयारी पे जो है वो अभिनंदन और दूसरे स्क्वाड्रन को भेजा,
پاکستان کی جانب. تو انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ تھی کہ جو تیجاز طیارے کہتے ہیں جب میں ایئر چیف تھا تو اس کے اندر نہ تو بیونڈ ویژول رینج جو میزائل ہے BVR کی جو صلاحیت ہے وہ بھی موجود نہیں تھی. وہ نہ تو فلیئر چھوڑ سکتا ہے یعنی اپنے بچاؤ کے لیے، یعنی اس پہ جب اٹیک ہو تو وہ فلیئر جنگی طیارے چھوڑ دو، فلیئر چھوڑنے کی بھی اس کے اندر صلاحیت موجود نہیں تھی. یہاں تک کہ اس کے اور بہت سارے جو فالٹ ہیں وہ انہوں نے ہائی لائٹ کیے ہیں. دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا جی کہ بھارت کے پاس صلاحیت ہی نہیں ہے کہ پاکستان کے ساتھ یہ جنگ میں تیجاز طیاروں کو استعمال کر سکے. اور دوسرا ناظرین انہوں نے یہ چیز ہائی لائٹ کی کہ پاکستان کے ساتھ جنگ میں پاکستان کو ایئر سپیریورٹی جو ہے وہ حاصل ہے، کیونکہ پہلے بھی ان کا مورال بلند ہے، اور دوسرا انہیں پتہ چل چکا ہے کہ بھارت کی کیا کیا کمزوریاں ہیں. ناظرین پاکستان کے فتح 1، فتح 2، فتح 3 اور فتح 4، اب یہ فتح 4 جو تقریباً 750 کلومیٹر تک اپنے ٹارگٹ کو جو ہے وہ ہٹ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس کا ریسنٹلی جو ہے وہ یہ ورژن پاکستانی فوج کے حوالے کیا گیا ہے. یہ بھارت کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ثابت ہو سکتا ہے، اور یہ ناظرین ڈپلوائے کر دیے گئے ہیں. بھارت کی جانب سے کسی بھی ہینکی پینکی کا جواب بڑا کرارا اس سے ملنے والا اور پہلے سے بہت زیادہ زبردست ملے گا. تو ناظرین ایک تو پاکستان کے آرمی چیف نے وہاں پہ ان کو میسج دے دیا، اور وہاں پہ جا کے انہوں نے جو ہنگور کلاس کی جو ایٹمی کہہ رہا ہوں کہ جو آبدوز پاکستان کے حوالے کی ہے، یہ غیر معمولی صلاحیتوں کی حامل ہے. اور یہ اس جنگ میں اگر بھارت کوشش کرتا ہے تو ان کے جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے اس کا کیا حشر ہوگا، اس کے بارے میں آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ پاکستان نے ایک تجربہ جو ہے وہ کرنے کے لیے صرف ایک نوٹائم جاری کیا تھا، تو اس کے ساتھ ہی بھارت کا جو INS وکرانت ہے وہ الٹے پاؤں بھاگ کر جو ہے وہ اپنی بندرگاہ پہ واپس پہنچ گیا تھا، اور اس کے بعد وہ وہاں سے نہیں نکلا. تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں. دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت بھارت اور چین، بھارت یہ سمجھ رہا ہے کہ چین کے ساتھ یہ معاملات کو لے کر آگے بڑھے گا اور ان کے ساتھ بڑے پیمانے پہ تجارت کرے گا، اور دوسرا چین نے ان کے منہ پہ ایک اور کرارا تھپڑ مارا ہے. چین نے کہا ہے کہ یہ پریویس جنگ کے اندر تو جو ہوا ہے اگر بھارت اور پاکستان کی جنگ لگتی ہے تو چائنا جو ہے وہ پاکستان کا بھرپور ساتھ دے گا اور اس کے ساتھ کھڑا ہوگا. تو ناظرین یہ جو اس وقت تیاریاں چل رہی ہیں یہ بھارت کی دھری رہ سکتی ہیں، اور اگر اس نے کوئی مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو پہلے سے بہت زیادہ طاقت کے ساتھ جواب ملے گا، اور پوری دنیا میں بھارت کسی کو منہ دکھانے لائق نہیں رہے گا. ابھی تو مودی یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ ایک جو ہے وہ سٹنٹ کے طور پہ استعمال کرے گا اس کو. جو بہار کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں، یعنی اپنی جو بہار کے الیکشن کی مہم ہے اس کو یہ ون کرنے کے لیے اس وقت اس طرح کا کوئی فاسٹ فلیگ آپریشن کر کے دوبارہ سے پاکستان کے خلاف ڈرامے بازی کر سکتا ہے. تو پاکستان تیار ہے، کسی قسم کی کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے. جا کے اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں اس وقت حالات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے. یہ بارشوں کا الرٹ بھی جاری کیا گیا ہے، لیکن بھارت اب کی بار جو ہے وہ ایئر فورس کا نہیں بلکہ ڈرونز اور میزائلوں کا استعمال کرے گا، جس کو موسم سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور پاکستان کے پاس جس قسم کے میزائل ہیں، پاکستان جس طرح سے اس کو جواب دے گا یہ شاید اس کی آنے والی کئی نسلیں یاد رکھیں گی. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.